बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 4 फरवरी और पाकिस्तान में मंगल की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने खैबर पख्तूनख्वा से रखते हैं, जहां से अली अमीन गंडापुर ने बड़े बड़े इंकशाफात किए हैं। नदीम मलिक के साथ उनका इंटरव्यू था और उस इंटरव्यू में उन्होंने बहुत सारे इंकशाफात किए हैं और सबसे बड़ा इंकशाफ तो ये है कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ 99% मामलात तय हो गए हैं। जी हाँ, उनका कहना है कि 99% मामलात तय हो गए हैं, 1% मामलात रह गए हैं। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि इससे पहले मामलात तकरीबन 80% तय हो गए थे और वो फिर तोड़ ना चढ़ सके और अब दोबारा मामलात 99% तय हो चुके हैं। उसमें उन्होंने एक और बहुत अहम बात कही। उन्होंने कहा अब मैं इन मामलात को रिकॉर्ड पर ला चुका हूं। उन्होंने वर्ड तो नहीं इस्तेमाल किया, लेकिन प्रिटेक्स्ट उसका यही बनता है कि जैसे कि उन्होंने चीज़ें डॉक्यूमेंट की हैं। उन्होंने कहा कि अब चीज़ें रिकॉर्ड पर ला चुका हूं, इसलिए मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लिए मुकरना ईजी नहीं होगा। अगर वो मुकरेंगे तो फिर सबको पता चलेगा कि वो पीछे हटे हैं और मुकर गए हैं। अली अमीन गंडापुर ने इसके अलावा भी बहुत सारे इंकशाफात किए, लेकिन आप ये जानना चाहते होंगे कि जो 99% चीज़ें हैं इसमें क्या क्या शामिल होगा। जाहिर है इसमें एक तो कमीशन बनने का मामला शामिल होगा जो 26 नवंबर को हुआ और जो 9 मई को हुआ। उसके साथ साथ जो मैंडेट लूटा गया वो मामला होगा। और उसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया, ये एग्जैक्टली उनके वर्ड थे, कि इमरान खान को नथिया गली, बनी गाला या वजीर आजम हाउस, वजीर आला हाउस केपी में मुंतकिल किया जा सकता है या उसकी तजावीज़ हो सकती हैं। उसके साथ साथ और भी बहुत सारे सवालात उनसे पूछे गए और एक सवाल उनसे ये भी पूछा गया कि आपको अगर हटा दिया गया है सदर खैबर पख्तूनख्वा की पोजीशन से, तो आप क्या समझते हैं कि आपके ऊपर से एतमाद ख़त्म हो गया है। उन्होंने कहा कि जब इमरान खान ने यह फैसला किया है तो उसके बाद मेरा इसके ऊपर क्या जवाब है, ये बेमानी हो जाता है। मुझे जो जिम्मेदारी दी है मैं वो निभाऊंगा। मुझे वहाँ से हटाया गया है तो जिनको लगाया गया है उनके लिए मेरी नेक तमन्नाएं हैं। तो इस सवाल को तो उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से इसका उन्होंने रिस्पॉन्ड किया। लेकिन जो उन्होंने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ तमाम बातें जो डिस्कशन हो रही है या जो उनकी इंटरेक्शन हो रही है उस पर जो उन्होंने रोशनी डाली है वो बहुत ही मानी खेज है। आने वाले दिनों में पता चलेगा कि उसमें कितनी ज़्यादा आप ये कहें कि पॉजिटिव या मुस्बत डेवलपमेंट होती है। मेरा उसमें पर्सनल ओपिनियन कुछ और है और वो गलत हो सकता है, लेकिन मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि बातचीत ज़्यादा बेहतर तरीके से तब तोड़ चढ़ती है जब दोनों पार्टीज़ जो हैं वो किसी एक एजेंडे के ऊपर मुत्तफिक हों और वहाँ ऑनेस्टी हो। ऑनेस्टी का मतलब ये है कि पूरी ऑनेस्टी के साथ एक दूसरे के साथ आगे बढ़ा जाए। जो मुझे यहाँ नज़र आता है, यहाँ पर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है जिस तरह की गेम्स खेली जा रही हैं, दाएं बाएं आगे पीछे जो गेम्स हमें खेलते हुए वो नज़र आ रहे हैं आजकल भी, उससे ये कम अज़ कम वाज़े होता है कि उस तरफ अभी तक सीरियसनेस और ऑनेस्टी की बहुत कमी है। अब अगर ये ऑनेस्टी और सीरियसनेस नहीं होगी तो मामलात मुझे आगे बढ़ते हुए नज़र नहीं आते। लेकिन ओवरऑल जो अली अमीन गंडापुर साहब का ये बयान है कि 99% मामलात तय हो चुके हैं, 1% रह गए हैं, और उन्होंने वाजे कहा कि इमरान खान पहले अपनी रिहाई नहीं चाहते, वो पहले अपने वर्कर्स की रिहाई चाहते हैं। और दूसरे मामलात तो आपके सामने ही हैं। हाल ही में इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ को एक ख़त भी लिखा है। उस ख़त के बारे में जब अली अमीन गंडापुर से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ठीक है, अच्छा किया है वो ख़त लिखा है। मतलब कि ये जो ख़त है ये भी अली अमीन गंडापुर को नज़र नहीं आ रहा कि इससे किसी भी तरह से ये जो बातचीत हो रही है ये मुतासर होगी। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ये एक मैं यही कहूँगा कि एक खुशाइन बात है। देखते हैं कि आने वाले दिनों में सेंस प्रवेल होती है या नहीं होती। अगर होती है और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अपने आप को रीसेट करती है आइन के ऊपर, तो एक मुस्बत बात होगी और मामलात आगे चलते हुए नजर आएंगे। लेकिन आगे बहुत आम खबरें हैं। अगली खबर तो ये है कि आर्मी चीफ को जो इमरान खान ने ख़त लिखा, आपके सामने उस ख़त के मुदरजात हमने पिछले वीलॉग में रखे। सफ़र की वजह से पिछला वीलॉग बहुत लेट कर पाया था, इसलिए शायद आप ना देख पाए हों। इस वीलॉग के एंड पर उसका लिंक भी देंगे। तो ख़त क्या लिखा है उसको समझने के लिए पिछले वीलॉग में पूरी तफसील के साथ हमने वो 6 नकात जो इमरान खान ने कवर किए हैं और आर्मी चीफ को जो ख़त लिखा है, जिसका बेसिक मतन ये है कि आप काफ़ी हो चुका, अब आप पीछे हट जाएं, अपने आइनी रोल पर जाएं और ये जो सब कुछ आप कर रहे हैं ये ख़त्म करें।
काफ़ी पाकिस्तान के साथ जुल्म हो चुका, नुकसान हो चुका, फौज के साथ भी हो चुका, जो शहादतें हो रही हैं और सब कुछ, और पूरा एक कम्प्रिहेंसिव उन्होंने एक किस्म का प्लान, ख़त या जो कुछ पिछले दिनों में हुआ उसका एक कम्प्रिहेंसिव समरी जो है वो इमरान खान साहब ने पॉइंट्स बनाकर पूरी कौम के सामने रखी है, और फौज को और आर्मी चीफ को ये पैगाम दिया है कि उन्हें वापस आइन पर रीसेट होना चाहिए। ये तो हो गई बात, लेकिन कल आपके सामने हमने रखा कि जैसे ही ये खत आया तो जो मिलिट्री टाउट्स हैं या जर्नैली और नून लीगी टाउट्स हैं, उनकी ड्यूटी लग गई कि इस खत को नेगेटिवली इंटरप्रेट किया जाए। यही वो वजह है जो मैंने अभी आपको, जब अली अमीन गंडापुर साहब ने ये बताया कि 99% बात तय हो गई, तो मैंने साथ ही आपको कहा कि अल्लाह करे ऐसा हो, लेकिन मेरा ज़ाती तज्जिया है कि मुझे मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ईमानदारी की यहाँ कमी नज़र आती है, और वो कल के मामले में भी है। जैसे ही खत किया तो जो जर्नैली मीडिया है उनकी जिम्मेदारी लगाई गई कि इस खत की नेगेटिविटी फैलाई जाए। आसमा शराजी साहबा ने तो तज्जिया करते हुए ये कहा कि लेट गए, डिमांड की जा रही है, माफ़ी मांगी जा रही है, इल्तजा की जा रही है कि हमारे साथ मुज़ाकरात कर लें, टोन डाउन हो गए हैं, याया खान पार्ट 2 नहीं कहा, हमूद रहमान कमीशन नहीं कहा, इस तरह जनरल डायर नहीं कहा। तो वो बुनियादी तौर पर ये बताना चाह रही थी कि पाकिस्तान, और फिर उन्होंने कहा कि जो हालात बदल गए हैं, सदर ट्रंप के साथ मामलात को भी उन्होंने ज़ेरे बहस लाई वो अपने इसी तज्जिए में, और उन्होंने कहा कि क्योंकि वहाँ पर भी अब रियासत पाकिस्तान, दूसरे लफ्ज़ों में इशारा उनका यही था कि पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह की बातचीत ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ हो गई है, इस वजह से इमरान खान अब थोड़ा सा टोन डाउन हो रहे हैं। उन्हें अंदाज़ा हो गया है कि मुझे कुछ नहीं मिलना, इसलिए वो अपने मामलात को हैंडल करने के लिए अपनी बातचीत को ज़रा थोड़ी नरम कर रहे हैं। ये तज्जिया था आसमा शराजी साहबा का, लेकिन ये तज्जिया ज़्यादा देर ना चल सका। अब टाउट्स बेचारे जो हैं, रात गए, मेरा ख्याल उनके कान खींचे गए हैं, या उन्हें, मैंने आपको बताया ना, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं हैं, ऊपर से ये कोशिश नहीं करते, और उसके साथ साथ जो हमारे चौधरी साहब हैं वो भी कोई लंबी चौड़ी सोच नहीं करते, नंबर 1 ही सोचते हैं बस, और उसके बाद वो, उनको बाद में याद आता है कि ओहो ये तो गलत हो गया। अब आज सुबह से नया तज्जिया मार्केट में आया, और वो ये है कि इमरान खान ने आर्मी चीफ को धमकी दी है, और वो ये है कि इमरान खान ने फौज में इंतशार फैलाने की कोशिश की है, इमरान खान ने फौज में डिवीजन क्रिएट करने की कोशिश की है। अब ये नया मंत्रा है। अब आप सोचेंगे कल मंत्रा और था, अब का मंत्रा और है। मैं बताता हूं। अब क्योंकि इमरान खान ने पूरी फौज को मुखातिब करके ये खत लिखा है, आर्मी चीफ को जाहिर है मुखातिब किया, लेकिन उसमें उनके मुखातिब में पूरी फौज है। उन्होंने पूरी फौज के बारे में जो जुमला लिखा है कि मुल्क भी मेरा है और ये फौज भी मेरी है, और ये जो कुछ फौज के साथ किया जा रहा है और शहादतें हो रही हैं, और उसकी बड़ी वजह मुल्क के अंदर जो सियासी अदम इस्तेहकाम और इकॉनमी का उसकी वजह से जो हशर हुआ है, सिक्योरिटी का जो उसकी वजह से हशर हुआ है, वो है। और उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ को अपनी पॉलिसीज चेंज करनी चाहिए और फौरी तौर पर वापस जाना चाहिए। अब ये खत जब लिख दिया तो जाहिर है आर्मी चीफ के ऊपर मिलिट्री के अंदर से प्रेशर और ज्यादा बढ़ जाएगा। इससे जो प्रेशर बनेगा उससे बचने के लिए अब जर्नैली मीडिया और नून लीगी मीडिया जो है उनके ऊपर ये कदगन लगाई गई है कि आपने ये वाली बात नहीं करनी कि इमरान खान लेट गए हैं या वो मुज़ाकरात मांग रहे हैं, बल्कि ये बताना है कि इमरान खान जो है वो फौज में दरार डाल रहे हैं, इंतशार डाल रहे हैं और आर्मी चीफ को धमकियां दे रहे हैं। अब ये नया मंत्रा है जो इनके फायदे में होगा। हालांकि हकीकत क्या है कि ना ही इमरान खान लेटे हैं, ना डरे हैं, ना ही वो इंतशार फैला रहे हैं, ना धमकी दे रहे हैं। वो सिर्फ कानों में से सच गुजार रहे हैं। वो पूरे इदारे को मुखातिब करके कह रहे हैं कि एक शख्स की गलत पॉलिसियों की वजह से फौज के इदारे को भी नुकसान हो रहा है और पूरे पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, इससे बचा जाए। बहरहाल अगली खबर जो है वो वाशिंगटन डीसी से रखते हैं, जहां पर चौधरी निजामुद्दीन, जिनके बारे में हाल ही में जर्नैली मीडिया और नून लीगी जो टाउट्स हैं वो बता रहे थे कि साड़ी गल हो गई है, वो जिनकी बात हुई थी उनके लिए सदर ट्रंप की तरफ से एक और मुश्किल खड़ी कर दी गई है। वाशिंगटन डीसी से एक और बुरी खबर है चौधरी निजामुद्दीन के लिए, और उस खबर का नाम इस वक्त डैरन बेटी है। डैरन बेटी जो है उनको अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट लगाया गया है, और लगाया गया है डोनाल्ड लू का बॉस। डोनाल्ड लू तो चले गए हैं, उनका तो मामला खत्म कर दिया, उनको तो सदर ट्रंप ने फारिग कर दिया, मतलब उनका पिछली एडमिनिस्ट्रेशन के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट था उसको रिन्यू नहीं किया, वो फारिग कर दिया उनको, उन्हें घर भेज दिया। अब उनके भी ऊपर वाली जो पोजीशन है
وہ اسسٹنٹ سیکرٹری تھے, اب انڈر سیکرٹری, مین اسسٹنٹ سیکرٹری سے بھی اوپر کی پوزیشن پر لائے ہیں مارکو روبیو جو کہ سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں, وہ لائے ہیں وہاں پر ڈیرن بیٹی کو. اب یہ جو نئی اپوائنٹمنٹ یا نئی بری خبر چودھری نظام الدین کے لیے ہے, جن کو میں ڈیرن بیٹی کہہ رہا ہوں, انہوں نے حال ہی میں چند مہینے پہلے ایک انٹرویو دیا ہے, اور اس سے پہلے انہوں نے عمران خان کا انٹرویو بھی لیا تھا. جی ہاں, ایک جرنلسٹ کے طور پر ڈیرن بیٹی نے عمران خان کا انٹرویو لیا تھا اور تفصیل کے ساتھ معاملات عمران خان صاحب کے ساتھ ڈسکس کیے تھے. ڈیرن بیٹی صاحب جو ہیں, ان کا اپنا ایک انٹرویو حال ہی میں, جس میں وہ کوئی 10-12 منٹ بہت ہی پیشنیٹلی عمران خان کا پاکستان کا کیس پریزنٹ کر رہے ہیں. میرا نہیں خیال کہ کسی اور نے اتنے بہترین اور مدلل انداز میں, شاید ہم بھی اتنے بہترین اور مدلل انداز میں عمران خان کا پاکستان کا کیس پریزنٹ کر سکیں جس طریقے سے ڈیرن بیٹی نے کیا. اس انٹرویو میں بہت ہی پیشنیٹلی اور بہت ہی, میں یہ کہوں گا, مدبرانہ طریقے سے ڈیرن بیٹی نے تفصیل کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کیا ہوا, عمران خان کا بیک گراؤنڈ 1980 سے لے کے صدر ٹرمپ کے ساتھ ان کا موازنہ, جس طریقے سے عمران خان ایک سیلیبریٹی تھے, اس کے بعد عمران خان نے 2 پارٹی سسٹم اور سٹیٹس کو اور اسٹیبلشمنٹ کو ہرا کے اپنی پارٹی بنائی, وزیر اعظم بنے. اس کے بعد صدر بائیڈن کی جو ایک بہت ہی اہم اپوائنٹمنٹ تھی, وکٹوریا نیولینڈ, انہوں نے کس طریقے سے رجیم چینج کی, سائفر کا قصہ, بائیڈن نے کس طریقے سے اس ساری چیز کے اندر اپنا کردار ادا کیا, اور پھر ایک تقابلی جائزہ انہوں نے دیا کہ کیسے انہوں نے کہا کہ ان پر ظلم عمران خان پہ صدر ٹرمپ سے بھی زیادہ ہوا ہے. انہوں نے 100 کا ورڈ استعمال کیا تھا اپنے انٹرویو میں کہ 100 مقدمات کے اندر انہیں پروسیکیوٹ کیا جا رہا ہے, بلکہ پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے. اب یہ جو ڈیرن بیٹی ہیں, یہ ڈیرن بیٹی جو ہیں, یہ اب بنے ہیں انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ پبلک ڈپلومیسی کے, اور جتنے یہ بہتر انداز سے یہ سارا معاملہ سمجھتے ہیں, اور انہوں نے جتنا پیشنیٹلی اسے ایکسپلین کیا ہے, اور جتنی ان کو اس چیز کا ادراک ہے کہ صدر بائیڈن نے کس طریقے سے اپنی پوزیشن کو یا اپنا جو انفلوئنس تھا امریکی صدر کے طور پر, انہوں نے اور ان کی ایڈمنسٹریشن نے پاکستان میں کتنا غلط استعمال کیا, اور اس کا پاکستان کی عوام کو کتنا نقصان ہوا, عمران خان کو کتنا ہوا, پورے خطے کو کتنا ہوا, وہ سب کچھ انہوں نے بہت ہی سحر حاصل طریقے سے بیان کیا ہے. اب ان حالات میں میرے لیے یہ کہنا مشکل نہیں ہوگا کہ ڈیرن بیٹی جو ہیں وہ بہت ہی ایک میں یہی کہوں گا مشکل اور بری خبر ہے چودھری نظام الدین کے لیے. ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ ساڈی گل ہو گئی ہے, اور دوسری طرف صدر ٹرمپ کا ڈیرن بیٹی کو لگا دینا یہ واضح کرتا ہے کہ ان کی بات نہیں ہوئی بلکہ معاملات دوسری طرف چلے گئے. اچھا جی, اگلی خبر بھی آپ کے سامنے واشنگٹن ڈی سی سے رکھتے ہیں, اور وہ خبر بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. صدر ٹرمپ نے اب یو ایس ایڈ کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے. جی ہاں, انہوں نے کہا ہے کہ یو ایس ایڈ جو ہے وہ ایڈ کے نام پر پوری دنیا میں کرپشن ہو رہی ہے, مطلب کہ رجیم چینجز یا دوسرے اس طرح کے کام یا ایسے کام جو امریکی عوام کے ٹیکس پیئر پر نہیں ہونے چاہیے. یہ ایک مافیا بیٹھا ہے, ایک یہ ایلیٹزم بیٹھا ہے, اسٹیٹس کو ہے جو یو ایس ایڈ کے پیسے کو استعمال کرتا ہے. کہتے تو ہیں کہ ہم اس کو انسانیت کی بہتری کے لیے استعمال کرتے ہیں, لیکن یہ اپنے مذموم مقاصد کے لیے یو ایس ایڈ کا پیسہ جو ہے وہ مختلف ممالک کے اندر غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں. ان کی پریس سیکرٹری مس لیوٹ نے بہت ہی بہترین طریقے سے بتایا کہ کیسے 4 انہوں نے صرف اگزامپلز دیں کہ 1.5 ملین جو ہے وہ DEI ان سربیا ورک پلیس وہ خرچ کیا گیا. یہ بھی ظاہر ہے ڈائیورسٹی اور اس سے ریلیٹڈ تمام چیزوں کو سپورٹ کرنے کے لیے, جس میں ہومو سیکشولیٹی اور وہ تمام چیزیں آتی ہیں, ان کو سپورٹ کرنے کے لیے 1.5 ملین لگایا گیا. $70,000 پروڈکشن آف DEI میوزیکل ان آئرلینڈ, اگین اسی ٹائپ کا میوزیکل کوئی گیت شیت جیسے ہمارے بھی گیت بنائے جاتے ہیں, بڑے کروڑوں لگائے جاتے ہیں, وہاں بھی لگا. پھر $47,000 فار ٹرانسجینڈر اوپرا ان کولمبیا, $47,000. پھر $32,000 فار اے ٹرانسجینڈر کامک بک ان پیرو. تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ہمارے ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے یہ ان ساری چیزوں پر کیوں لگایا جا رہا ہے, یہ ٹریش ہے اور یہ سب ختم ہونا چاہیے اور ہم اسے ختم کرنے جا رہے ہیں. اور انہوں نے کہا اسی لیے صدر ٹرمپ نے ایلان مسک کو یہ احکامات دیے ہیں یا ان کو یہ ذمہ داری دی ہے کہ وہ یو ایس ایڈ اور اس طرح کی تمام جو کرپشن ہو رہی ہے, جو بدعنوانیاں ہو رہی ہیں سو کالڈ یا رپورٹڈلی, ان کو فوری طور پر ختم کیا جائے. تو یو ایس ایڈ کو ختم کرنا ایک بہت بڑا واقعہ ہوگا,
پاکستان سے ریلیٹڈ بھی پچھلے دنوں ایک اسٹڈی سامنے آئی جو ہارورڈ یونیورسٹی کے اندر ایک اسکالر نے لکھی، جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان سے ریلیٹڈ بھی یو ایس ایڈ کے پیسے میں بہت سارا گھپلا ہوا ہے، بہت سارا غبن ہوا ہے، بہت ساری کرپشن ہوئی ہے، اور اس میں انہوں نے جو الزامات لگائے ہیں وہ یو ایس ایمبیسی اور پاکستان کی جو اشرافیہ ہے ان پر لگائے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جیسے ایک ایگزامپل دی ہے کہ $30 ملین ایک سڑک پر خرچ ہوئے، لیکن وہ سڑک کبھی بنی ہی نہیں۔ پاکستان کو امریکہ سے $30 ملین دیے گئے کوئی روڈ بنانے کے لیے، وہ روڈ کبھی بنی ہی نہیں۔ اس طرح انہوں نے اور بھی بہت ساری ایگزامپلز دیں کہ یو ایس ایڈ کا بہت سارا پیسہ جو ہے وہ اسی طرح سے خراب کیا جاتا ہے۔ اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی ہے۔ انہوں نے کھل کر سامنے آئے ہیں، انہوں نے کہا میں بھی قاضی ہوں، مجھے آپ کم نہ سمجھے۔ انہوں نے کہا یہ جو ججز ٹرانسفرز ہیں یہ ان پر میں راضی ہوں، یہ میری مرضی سے ہوئے ہیں۔ یہ جو لاہور سے جسٹس سرفراز ڈوگر اور دوسرے ججز کو لایا گیا ہے تاکہ جسٹس محسن اختر کیانی کو چیف جسٹس نہ بننے دیا جائے، اب جسٹس یحییٰ افریدی کہتے ہیں یہ میری مرضی سے ہوا ہے، میں اس میں شامل ہوں۔ مطلب وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ میں بھی قاضی فائز عیسائی ہوں، آپ مجھے کوئی لائٹ نہ لیں، میں بالکل ملا ہوا ہوں ساتھ اور سب کچھ مل کے کر رہا ہوں۔ تو مطلب یہ آپ یہ نہ بھی کہتے تو میرا خیال ہے کہ مطلب انہوں نے یہ تو نہیں کہا میں بھی جسٹس جو جسٹس لعنت ہوں وہی ہوں، یہ الفاظ ان کے نہیں ہیں، لیکن ان کی بات کا متن یہی ہے کہ یہ میں سب پہ راضی ہوں اور یہ گندا کام میں نے مل کے کیا ہے، یہ انہوں نے بتایا ہے۔ اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ سابق سینیٹر مشتاق احمد خان کہہ رہے ہیں کہ باجوہ کی ایکسٹینشن پر ووٹ دینے کے لیے مجھے پریشر یہ ڈالا گیا کہ ہم مودی کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ پورا پاکستان متحد ہے۔ ذرا چیک کریں، میں آپ کو بتاتا ہوں نا کہ یہاں ہم سب بیچتے ہیں، ملکی سلامتی بھی بیچتے ہیں، ہم ہر چیز بیچتے ہیں۔ اب ذرا غور کریں یہاں کیا منجن بیچا جا رہا ہے، ایکسٹینشن باجوہ کی ہے، لیکن سب ووٹ دیں تاکہ ہندوستان کو، مودی کو پیغام جائے کہ ہم سب اکٹھے ہیں۔ آپ لوگ کسی اور کام پر اکٹھے نہیں ہو سکتے، یہ پیغام کسی اور طرح سے نہیں جا سکتا، یہ صرف باجوہ کی ایکسٹینشن پر ہی آپ نے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے پریشر پر انکار کیا تو جنرل فیاض میرے گھر کے باہر خود آ گئے، لیکن میں نے گھر سے باہر نکلنے سے انکار کر دیا۔ سابق سینیٹر مشتاق احمد خان اب یہ بتا رہے ہیں، جماعت اسلامی کے سینیٹر تھے، وہ بتا رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دلوانے کے لیے مجھ پر پریشر ڈالا گیا اور منجن بیچا گیا کہ ایکسٹینشن دینی ہے، سب نے اکٹھے فیصلہ کرنا ہے تاکہ پیغام مودی کو جائے کہ ہم سب اس پر اکٹھے ہیں۔ ماشاءاللہ، میں نے آپ کو کہا نا یہاں سب بیچا جاتا ہے، ملکی سلامتی ہر چیز اپنے مفاد میں، ہر چیز کو استعمال جو ہے وہ کر لیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔